بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ अत्यंत दयावान और कृपाशील ईश्वर के नाम से। प्रिय और आदरणीय बहनों और भाइयों, सभी को मेरा सलाम व आदाब। 7 नवंबर को पूरी दुनिया में इन्फेंट प्रोटेक्शन डे के नाम पर मनाया जाता है, यानी शीर ख्वार बच्चों की हिफाजत का आलमी दिन। आदाद व शुमार की रोशनी में अगर हम देखें तो दुनिया की आबादी इस वक्त 8 बिलियन है और उसमें से 2 बिलियन यानी 14 साल तक के बच्चों की तादाद जो है वो 2 बिलियन यानी 25% आबादी उन बच्चों की है। 1 साल से कम उम्र के या 1 साल की उम्र तक के बच्चों को इन्फेंट कहा जाता है, यानी शीर ख्वार बच्चे। उनकी सेहत और उनके बारे में पूरी दुनिया फ़िक्रमंद है। और अगर हम हमारे मुल्क भारत की पोजीशन को दुनिया के दूसरे मुल्कों के मुकाबले में देखना चाहें तो हमारा मुल्क 49वीं पोजीशन में है, यानी हमारे मुल्क से ज़्यादा मॉर्टेलिटी रेट इन्फेंट्स की, यानी 1 साल से कम उम्र के बच्चों के मरने की जो शरह है सिर्फ 48 मुल्कों की हमसे ज़्यादा है। और तकरीबन 178 मुल्क ऐसे हैं जो हमसे यानी इंडिया से इस मामले में बेहतर हैं कि वहाँ 1 साल से कम उम्र के बच्चों की जो अमवात मुख्तलिफ़ वजूहात से अलग अलग कारणों से जो होती है उसमें 178 मुल्क हमसे बेहतर हैं। पूरी दुनिया का अगर हम आदाद व शुमार को देखने की कोशिश करें तो इस वक्त हर 1000 बच्चों पर 26 बच्चों की मौत, पूरी दुनिया का ये एवरेज बताया गया है। 26 बच्चे 1 साल की कम उम्र के 1000 की आबादी पर उनकी डेथ हो जाती है। इस 2022 में ये 26.693 यानी तकरीबन 27% था और 2021 में ये 27% से कुछ ज़्यादा था। तो ये एक अलामत तो बेहतर है कि दुनिया का जो एवरेज है इन्फेंट बच्चों की डेथ का वो आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहा है। और हमारे मुल्क की जो सूरत हाल इस वक्त है उसमें ये जो रेट है यानी 1000 बच्चों पर हमारे मुल्क की जो रेट है वो 27.695 यानी तकरीबन 28 बच्चे 1000 बच्चों पर 28 बच्चों की मौत, 1 साल से कम उम्र के बच्चों की मौत हो जाती है। हालांकि इस रेट में और ये जो रेशो है इसमें भी बेहतरी आ रही है, लेकिन अभी भी हमारा जो इन्फेंट बच्चों की डेथ का जो रेट है 1000 बच्चों पर तकरीबन 28 बच्चों का, वो एवरेज से, वर्ल्ड का जो एवरेज है दुनिया का उससे भी ज़्यादा है। तो इससे हम अंदाज़ा कर सकते हैं कि हमारे मुल्क में ये सूरत हाल अच्छी नहीं है। इसकी मुख्तलिफ़ वजूहात हैं। सबसे बड़ी वजह तो ये है कि जो हमारा हेल्थ सिस्टम है, जो हेल्थ सपोर्ट सिस्टम है, वो उस पर ये मुनहसर करता है, डिपेंड करता है कि हम कैसी हेल्थ फैसिलिटीज़ अपने आवाम को दे पाते हैं। और गरीबों तक, गाँवों तक और बिल्कुल रिमोट एरियाज़ में हेल्थ फैसिलिटीज़ कितनी आसानी से पहुंचती हैं उससे अंदाज़ा होता है। और उसकी वजह से ये अमवात जो हैं बच्चों की उस पर डिपेंड करता है। अगर फैसिलिटीज़ और सहूलतें गरीबों तक, गाँवों तक, रिमोट एरियाज़ तक अगर पहुंच जाएं अच्छी सहूलतें तो ये रेट कम किया जा सकता है। दूसरी जो वजह है वो वजह मेल न्यूट्रिशन की है। उसमें भी गरीबी एक बड़ी वजह है। जो माँ दूध पिलाती है उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता, उनको प्रॉपर डाइट नहीं मिल पाती और उसकी वजह से जहाँ गुर्बत है और जहाँ बहुत ज़्यादा रिमोट एरियाज़ में ऐसी एडवर्स कंडीशंस हैं वहाँ पर भी छोटे बच्चों की जो मौत है वो उसकी वजह बनती है कि उनको मेल न्यूट्रिशन होता है और प्रॉपर न्यूट्रिशन उनको नहीं मिल पाता।
اسی طرح سے جو پولیٹیکل ڈسٹربنسز ہوتے ہیں، وہاں کے کسی ملک میں حالات خراب ہوتے ہیں، جنگ ہوتی ہے، ٹینشن اور کمیونل وائلنس ہوتا ہے، تو اس وائلنس کی وجہ سے بھی لوگوں کا ادھر ادھر جانا اور اپنے گھروں کو چھوڑ کر دوسری جگہوں پر رہنا اور کیمپ کی لائف، ان وجوہات سے بھی بچوں کی جو اموات ہے اس میں بڑھوتری ہوتی ہے، اضافہ ہوتا ہے۔ ابھی کی ہم تازہ بات کریں تو ابھی جو غزہ میں جس طرح سے اسرائیلی فوجیں بے رحمی کے ساتھ جس طرح حملے کر رہی ہیں پچھلے 1 مہینے سے، اور اس میں اب تک 10,000 سے زیادہ لوگ غزہ میں مارے جا چکے ہیں، اور ان میں 4,000 کی تعداد بچوں کی بتائی گئی ہے کہ 4,000 بچے 10,000 میں سے، یعنی 40% جو ڈیتھ ہے وہ صرف بچوں کی ہے، اور تقریباً 2,600 عورتوں کی موت ہوئی ہے غزہ پر جو اسرائیلی حملے اس وقت چل رہے ہیں، اور 611 بزرگ لوگ اور بڑی عمر کے لوگوں کی اموات ہوئی ہے۔ تو یہ بہت ہی تشویش کا پہلو ہے۔ ایک طرف ہم بچوں کی پروٹیکشن اور انفینٹ کے پروٹیکشن کا دن بھی منا رہے ہیں پوری دنیا، اور دوسری طرف فلسطین میں غزہ میں جس طرح سے بے رحمی اور بربرتا کے ساتھ بمباری ہو رہی ہے اور سویلینز مارے جا رہے ہیں، اور اس میں بچوں کی بڑی تعداد اب تک ماری جا چکی ہے، عورتیں بھی بڑی تعداد میں موت کا شکار ہوئی ہیں۔ تو دنیا کے ملکوں کو خاص طور سے اس پہلو پر توجہ کرنی چاہیے۔ ویسے تو ہر انسان کی جان بہت قیمتی ہے اور اس کی حفاظت ہونی چاہیے، اور ہر قیمت پر انسانی جانوں کی حفاظت کی جانی چاہیے، لیکن اس میں بھی جب جنگ کے حالات ہوں تو اس میں خاص طور سے اس بات کا خیال رکھا جانا چاہیے کہ عورتیں، بچے اور بزرگ اور جو لوگ اس وار میں شریک نہیں ہیں ان کی حفاظت ہونی چاہیے، ان پر حملے نہیں ہونے چاہیے۔ اسلام کی جو تعلیمات ہے اس بارے میں وہ بہت واضح ہیں کہ معصوم اور بے گناہوں کو قتل کرنا یا ان پر حملے کرنا وہ ایک بہت بڑا اور شدید جرم ہے۔ یہاں تک کہ اسلام کی تعلیمات کے مطابق جنگ کے حالات میں بھی عورتوں پر یا بچوں پر یا بوڑھے لوگوں پر اٹیک کرنا اسلامی تعلیمات کے مطابق بہت غلط ہے اور اس کو غلط کہا گیا ہے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ آج یہ انفینٹ پروٹیکشن ڈے کے موقع پر یہ میسج اور یہ سندیش دنیا کو جانا چاہیے کہ پوری دنیا اس طرف متوجہ ہو کہ خاص طور سے غزہ میں جس درندگی کا مظاہرہ ہو رہا ہے اس کو جلدی رکنا چاہیے، اور ہم سب پوری دنیا کے لوگ، امن پسند لوگ، اس بات کی کوشش کریں کہ انفینٹ بچوں کی خاص طور سے اموات کا جو ریشو ہے اس کو بہتر بنانے کی خود بھی کوشش کریں، اور اپنی حکومتوں کو بھی اس کے لیے آمادہ کریں، ان پر دباؤ بنائیں کہ وہ ایسی سہولتیں فراہم کرے تاکہ بچوں کی صحت کا خیال رکھا جا سکے، اور کم عمر میں جو بچوں کی اموات ہوتی ہے ان اموات کو کم سے کم کیا جا سکے۔ اور خاص طور سے ہم بھارت کے واسیع بھارت دیش کے لوگ اس بات کی کوشش کریں کہ ہماری جو رینک اس وقت بہت خراب کہی جائے گی، 178 ملک ہم سے بہتر ہیں انفینٹس کی مورٹلٹی ریٹ کے حوالے سے، تو اس کو بہتر بنانے کی ہم سب کو کوشش اور فکر کرنی چاہیے۔ شکریہ، دھنیہ واد۔